अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। मेरे यूट्यूब के नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ करता हूं कि खालिक़े कायनात आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज का हमारा व्लॉग बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह बहुत सा इल्म दीन हासिल होगा। आज जो टॉपिक हमने मुंतखब किया है वो आज़ान के मुतालिक है। इंशाल्लाह इस व्लॉग में हम आज़ान के कुछ ज़रूरी मसाइल और आज़ान का जवाब कैसे दिया जाता है ये सुनने की सआदत हासिल करेंगे। तो हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म खलीफा सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इरशाद फरमाते हैं कि नबी रहमत शफ़ी उम्मत ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मुअज्जिन अल्लाहु अकबर कहे तो तुम भी ऐसा ही कहो। यानी उसका जवाब ये है कि अल्लाहु अकबर ही जो आज़ान सुन रहा है वो भी वैसे ही कहे। और फरमाया कि जब मुअज्जिन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहे तो तुम भी ऐसा ही कहो। यानी इसके जवाब में जो आज़ान सुन रहा है वो भी ऐसा ही कहे। और जब मुअज्जिन अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे तो तुम भी ऐसा ही कहो। और यहाँ उलमा ने फरमाया कि जो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाब में जब पहली दफ़ा ये अजान देने वाला कहे तो उसके जवाब में कहे कुर्रतु ऐनी बिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब मुअज्जिन दूसरी मर्तबा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहे तो उसके जवाब में हम कहें या जो आज़ान सुन रहा है वो कहेगा अल्लाहुम्मा मत्तिनी बिस्समई वल बसर। या उलमा ने एक बड़ी प्यारी बात लिखी कि जो इस तरह कहेगा इंशाअल्लाह कभी उसकी आंखें नहीं दुखेंगी, उसकी बीनाई कमज़ोर नहीं होगी, उसकी आंखें कभी ख़राब नहीं होंगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कहने वाले को खुद अपने साथ जन्नत में लेकर जाएंगे। सुभान अल्लाह। हाँ, एक बात इसमें बताता चलूँ कि जो आवाम में एक गलत चीज़ देखी है कि जब मुअज्जिन आज़ान कह रहा होता है, आज़ान का जवाब देने का जो सही तरीका है वो ये है कि जब मुअज्जिन जो है आज़ान देने वाला वो जब जुमला मुकम्मल कर ले उसके बाद जवाब दिया जाए, आज़ान को खामोशी से सुना जाए। और जो उसके बाद वक़्त होता है दूसरा जुमला कहने से पहले उस दौरान अज़ान का जवाब दिया जाए। और यहाँ मुअज्जिनीन हज़रात से भी अगर मेरी इस वीडियो को सुने तो उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि हर दो जुमलों में इतना फ़र्क ज़रूर रखें कि अगर कोई आज़ान का जवाब दे रहा हो तो वो आज़ान का जवाब आसानी से दे ले। और दूसरी बात कि जब मुअज्जिन अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहे तो दौरान आज़ान अंगूठे भी ना चूमें। अल्हम्दुलिल्लाह, अंगूठे चूमना ये बिल्कुल साबित है, दौरान आज़ान ना चूमें। जब मुअज्जिन ये जुमला कह ले तो उसके बाद आप कहें अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्रतु ऐनी बिका या रसूलल्लाह। या दूसरे जुमले में यही अल्फाज दोहराने के बाद अल्लाहुम्मा मत्तिनी बिस्समई वल बसर। और इसके बाद जब मुअज्जिन हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह पर पहुँचे ये अल्फाज दोहराने के साथ साथ आप यूँ कहेंगे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। या इल्ला बिल्ला तक भी कहा जा सकता है। और उसके बाद आज़ान फजर में, क्योंकि आज़ान फजर में दो जुमले जो हैं वो इजाफा किया गया है और वो इजाफी होते हैं तो उनका जवाब हम यूँ देंगे कि सदाकता व बररता व बिलहक्की नतकता। कि जब मुअज्जिन अज़ान देने वाला कहेगा तो उसके जवाब में हम कहेंगे सदकता व बररता व बिलहक्की नतकता। तो ये दोनों जुमलों में जो फजर की आज़ान में इजाफा किया जाता है उसमें कहा जाएगा। उसके बाद फिर मुअज्जिन कहता है अल्लाहु अकबर तो उसका जवाब भी वैसे ही दिया जाएगा। और आखिर में जब मुअज्जिन कहेगा ला इलाहा इल्लल्लाह और अज़ान सुनने वाला भी कहेगा तो फरमाया जिस शख्स ने सिद्के दिल के साथ सच्ची नीयत के साथ ये अल्फाज कहे अल्लाह पाक उसे जन्नत में दाखिल फरमा देगा। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि
صحابہ کرام کی جماعت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک ایسے شخص کا ذکر ہوا کہ جس نے کوئی بہت بڑا نیک عمل نہیں کیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے فوت ہو جانے کے بعد کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے جنت میں داخل کر دیا؟ ہم حیران ہوئے کہ اس کا کوئی اتنا بڑا عمل تو تھا نہیں۔ پھر ہم میں سے ایک شخص اٹھا اور اس کی بیوہ یعنی جو اس کی بیوی تھی اس کے پاس گیا اور اس کے عمل کے متعلق پوچھا۔ اس کی بیوی نے جواب دیا کہ مجھے اتنا تو معلوم نہیں کہ کوئی بہت زیادہ بڑے نیک عمل کیا کرتا تھا، ہاں یہ ضرور معلوم ہے کہ رات ہو یا دن، صبح ہوتی یا شام، جب بھی وہ اذان سنتا اذان کا جواب دیا کرتا تھا۔ جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کی گئی تو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اسی سبب سے اللہ پاک نے اسے جنت عطا فرما دی۔ اذان کے جواب دینے کا طریقہ وہ تو آپ کے گوش گزار کر دیا۔ اب اس کے متعلق چند ایک شرعی احکام ہیں کہ دوران اذان گفتگو کرنا یہ منع ہے۔ اگر آپ تلاوت قرآن پاک کر رہے ہوں تو اس کو بھی موقوف کر دیجئے، اس کو بھی موقوف یعنی روک دیجئے اور اذان کا جواب دیجئے۔ اور پھر ایک سوال پوچھا جاتا ہے کہ جی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک شہر میں ایک قصبے میں ایک ہی وقت میں بہت زیادہ اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں، تو کیا سب کا جواب دیا جائے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ پہلی اذان جو آپ تک پہنچی اس کا جواب دیں، لیکن اگر سب اذانوں کا یا جتنی اذانوں کا جواب دینا ممکن ہے تو اتنی کا دیا جائے گا، لیکن حکم یہی ہے کہ وہ سب سے پہلی اذان کا جواب دے گا، یہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ نمبر 2، کہ جو شخص بھی اذان سنے اس پر اس کا جواب دینا کا حکم ہے۔ جی ہاں، جو شخص بھی اذان سنے اس پر اس اذان کا الفاظ کے ساتھ جواب دینا یہ مستحب ہے اور واجب ہے کہ عملاً اس اذان کا جواب دے، یعنی نماز کی تیاری شروع کر دے اور نماز کے لیے نکل پڑے۔ تو عملاً جواب دینا یہ واجب ہے اور الفاظ کے ساتھ جواب دینا یہ مستحب عمل ہے۔ ایسا شخص کہ جو جنبی یعنی ناپاک ہے، کیا ایسا شخص بھی اذان کا جواب دے گا؟ تو جی ہاں، جو جنبی ہے، جو ناپاک شخص ہے، وہ بھی اذان کا جواب دے گا، لیکن اس میں حیض اور نفاس والی جو عورتیں ہیں وہ اذان کا جواب نہیں دے گی۔ اور ایسا شخص کہ جو رفع حاجت یعنی قضاء حاجت کر رہا ہو، واش روم کے اندر ہو، ایسا شخص بھی اذان کا جواب نہیں دے گا۔ اگر اذان کا جواب اس کے وقت میں نہیں دے سکے، اذان ہو رہی تھی تو اس کا جواب نہیں دے سکے، تو کیا بعد میں بھی اس کا جواب دیا جا سکتا ہے؟ تو علماء نے یہاں فرمایا کہ اگر زیادہ وقت نہیں گزرا، اگر تھوڑا وقت گزرا ہے تو پھر آپ اذان کا جواب دے لیجئے کہ یہ اذان کا جواب انشاءاللہ اس سے ادا ہو جائے گا۔ اگر یہ ویڈیو پیغام آپ کو اچھا لگے تو میری ویڈیو کو لائک، میرے چینل کو سبسکرائب، بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کر دیں اور نیچے کامنٹس میں اپنی قیمتی اور خوبصورت رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔